घोड़े से गिरे। घोड़े से फिर गिरने के बाद उनकी जो रिब्स हैं वो टूट गई और टूट कर उनके दिल के अंदर घुस गई। कुतुबुद्दीन ऐबक को जब दिल्ली का गवर्नर बना दिया गया तो उन्होंने आगरा, यमुना, गंगा जो रिवर्स हैं कि वो आसपास ही थी उनके, और इनके आसपास जितने भी एरियाज़ हैं इनको फिर फ़तह करना शुरू कर दिया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वली, वेलकम टू शेड्स ऑफ पाकिस्तान। आज की वीडियो जी एक ऐसे शख्स के बारे में है जो कि एक वक्त पे स्लेव था, लेकिन कुछ अरसे बाद वो एक सुल्तान बन गया। आज की वीडियो होगी कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। इस वक्त अनारकली के अंदर खड़ा हूँ। मेरे पीछे जो आप सारी स्ट्रीट देख रहे हैं इसका नाम ऐबक स्ट्रीट है, और आज से तकरीबन 2 साल पहले की बात है। मैं लोहारी गेट से टूवर्ड्स माल रोड जा रहा था, यहीं से ये पीछे जो मेरी सारी स्ट्रीट है, और मैं वॉक जब कर रहा था तो मैंने इस कॉर्नर पे आके देखा कि लेफ़्ट साइड के ऊपर एक येलो रंग की बिल्डिंग है। तो मैं इसके जब पास गया तो मुझे पता चला कि ये कोई आम बिल्डिंग नहीं है, ये एक बहुत बड़े सुल्तान की बिल्डिंग है, बहुत बड़े सुल्तान का मज़ार है बेसिकली, जिनका नाम कुतुबुद्दीन ऐबक है। अब हम जी स्टार्ट करेंगे कि वो कौन थे और वो सुल्तान किस तरह बने। 1150 के अंदर एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम उसके माँ बाप ने कुतुबुद्दीन ऐबक रखा। ऐबक बोला जाता है कि उनके बेसिकली गांव का नाम था, तो गांव के ऊपर उनके वैसे नाम उनका कुतुबुद्दीन था, लेकिन गांव की वजह से उनके नाम के साथ कुतुबुद्दीन ऐबक रख दिया गया। उनके घर के हालात बहुत वीक थे, और उसकी वजह से कि वो एक बेसिकली गरीब फैमिली से थे, तो वो बाज़ारों में जाके बिकने लगे। कहा जाता है कि निशापुर के अंदर एक आदमी थे जो कि बेसिकली ताजर थे, एक बिजनेसमैन थे जिनका नाम था फ़खरुद्दीन। ही वॉज द फर्स्ट पर्सन जिन्होंने उनको देखा, और उनको देख के वही फील हुआ कि ये अच्छी शक्ल का लड़का है, सुलझा हुआ लग रहा है, तो मैं इसको ख़रीद कर इसको फिर ट्रेन करता हूँ। एक बाज़ार से फ़खरुद्दीन ने कुतुबुद्दीन ऐबक को फिर ख़रीदा और उनको बिल्कुल ऐसे ट्रेन किया, बिल्कुल ऐसे रखा जैसे वो उनके अपने बेटे थे। लेकिन उसके अंदर एक प्रॉब्लम आई। वो प्रॉब्लम ये थी कि फ़खरुद्दीन के जो सबसे बड़े बेटे थे उनको कुतुबुद्दीन ऐबक का आगे जाना, आगे बढ़ना, वो सब कुछ बर्दाश्त नहीं हुआ। तो उन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक को फिर से जाके बाज़ार के अंदर सेल कर दिया। और जो फ़खरुद्दीन के सबसे बड़े बेटे थे उन्होंने उनको जाके फिर गज़नी के अंदर सेल। जो गज़नी के बादशाह थे उनका नाम था शहाबुद्दीन गौरी, जिनको हम मोहम्मद ऑफ गौर के नाम से भी जानते हैं। जब उनके सामने कुतुबुद्दीन को पेश किया गया तो वो उससे कुछ उन्होंने सवालात किए, तो उनकी इंटेलिजेंस को देख के वो उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए और उन्होंने फिर उसको ख़रीद लिया। शहाबुद्दीन गौरी के बारे में कहा जाता है कि वो अपने जो सर्वेंट्स हैं उनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखते थे, बहुत ख्याल रखते थे, ट्रेन करते थे उनको। जब शहाबुद्दीन गौरी ने देखा कि ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, बहुत अच्छा ये बादशाह भी मान लेते हैं, तो उन्होंने उनको स्लेव से पहले उन्होंने उनको एज अ स्लेव ख़रीदा था। तो उन्होंने उनको जो रॉयल स्टेबल्स होते हैं, मतलब कि जो रॉयल अस्तबल होते हैं जहाँ पे घोड़े रखे जाते हैं, उनकी देखभाल के ऊपर तैनात कर दिया। वक्त ऐसे ही साथ साथ फिर गुजरता गया, वो रॉयल स्टेबल्स के अंदर ही रहे। लेकिन फिर एक वक्त पर आके शहाबुद्दीन गौरी ने जब उनकी सारी सलाहियतें देखी, उनकी जो काबिलियत है वो देखी, तो शहाबुद्दीन गौरी ने उनको अपनी आर्मी का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बना दिया, जिसको हम लोग उर्दू के अंदर सिपा सलार बोलते हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक को जब दिल्ली का गवर्नर बना दिया गया तो उन्होंने आगरा, यमुना, गंगा जो रिवर्स हैं कि वो आसपास ही थी उनके, और इनके आसपास जितने भी एरियाज़ हैं इनको फिर फ़तह करना शुरू कर दिया। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मुस्लिम हुकूमत जो है वहाँ पे उसको स्ट्रॉन्ग किया, आसपास के एरियाज़ को भी कैप्चर किया और वहाँ पे भी मुस्लिम हुकूमत तैनात की। लेकिन 1206 के अंदर शहाबुद्दीन गौरी जो हैं वो एक जगह से वापस गज़नी की तरफ जा रहे थे, और रास्ते में उनका मर्डर कर दिया गया। अब क्योंकि वो गवर्नर जो थे वो शहाबुद्दीन गौरी के थे और जो बादशाह था उसका मर्डर हो गया था, तो फिर कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 के अंदर अपने आप को दिल्ली का सुल्तान डिक्लेयर कर दिया। ये वही बात है कि वो पहले एक स्लेव थे, कभी बाज़ारों के अंदर वो बिकते थे, और फिर एक वक्त पर आके वो सुल्तान बन गए। उन्होंने अपने आप को सिर्फ सुल्तान डिक्लेयर नहीं किया, उन्होंने एक नया ख़ानदान कायम किया, एक नई डायनेस्टी कायम की, जिसका नाम उन्होंने ममलुक डायनेस्टी रखा। ममलुक बेसिकली अरबी का वर्ड है और इसका मतलब होता है जिसको कोई ओन करता हो, मतलब क्योंकि वो ज़ाहिर है एक वक्त पे एक स्लेव थे,
تو پھر قطب الدین ایبک نے جو اپنی جو انہوں نے ایک سلسلہ سٹارٹ کیا وہاں پہ، جس کو اردو کے اندر ہم لوگ خاندان غلامہ بولتے ہیں۔ خاندان غلامہ کے اندر آگے بھی بہت سے بادشاہ آئے، بہت سے اس کے اندر سلطان آئے، التتمش ہو گئے، اور بھی اس کے اندر بہت سے لوگ تھے، لیکن جو جس نے اس چیز کو سٹارٹ کیا تھا وہ قطب الدین ایبک۔ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ قطب الدین ایبک شہاب الدین غوری کے ایک فوجی تھے، لیکن ان کے ایک اور فوجی بھی تھے، اس کا نام تھا تاج الدین۔ تاج الدین جب قطب الدین ایبک کو انڈیا والی سائڈ دی گئی تھی تو تاج الدین کے پاس غزنی تھا، وہ وہاں کے سلطان تھے، لیکن ان کے بیچ میں انڈیا کے کچھ پارٹس کے لیے فائٹ ہوئی۔ کچھ جگہوں پہ آتا ہے کہ ان کے بیچ میں کوئی لائیو یا پھر جس کو کہتے ہیں نا کہ ہم لوگ یہ براہ راست فائٹ نہیں ہوئی، لیکن کچھ جگہوں پہ آتا ہے کہ انڈیا کے کچھ پارٹس کے لیے ان کے بیچ میں براہ راست فائٹ ہوئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ جب ان کے بیچ میں فائٹس وغیرہ سٹارٹ ہوئی تھی تو پھر قطب الدین ایبک ان سے فائٹ کرنے کے لیے غزنی تک گئے تھے، لیکن جب انہوں نے غزنی سے پہلے سٹاپ لیا تو انہوں نے کچھ ایسی عادات اپنا لی جس کی وجہ سے وہ ویک ہو گئے، تو ان کو پھر غزنی سے واپس آنا پڑا۔ جب وہ غزنی سے واپس آئے تو انہوں نے دلی کے بجائے لاہور کو اپنا کیپٹل ڈکلیئر کر دیا۔ لاہور ان کا کیپٹل کتنی دیر تک رہا یہ تو بات کوئی کنفرم نہیں ہے۔ ایک بات کنفرم ہے، وہ یہ ہے کہ قطب الدین ایبک کی جو ڈیتھ ہے وہ لاہور میں ہوئی، اور کہا جاتا ہے کہ جو منٹو پارک ہے، گریٹر اقبال پارک جس کا نام رکھ دیا گیا ہوا ہے اب، وہاں پہ ایک دفعہ وہ پولو کھیل رہے تھے اور پولو کھیلتے ہوئے اپنے گھوڑے سے گرے، گھوڑے سے پھر گرنے کے بعد ان کی جو ربس ہیں وہ ٹوٹ گئیں اور ٹوٹ کر ان کے دل کے اندر گھس گئی، اور پھر جہاں پر یہ ایبک اسٹریٹ انارکلی کے اندر ہے، جہاں پر ان کا پھر مزار بنایا گیا۔ ان کا جو مزار ہے اس میں ایک بڑی مزے کی ہائی لائٹ ہے، ابھی تو اس ٹائم وہ بند ہوتا ہے، لیکن میں 2 سال پہلے جب یہاں پر آیا تھا، ابھی اس میں یہ نا ورلڈ سٹی والوں نے لے لیا ہوا ہے تو یہاں پہ کیمرہ الاؤڈ نہیں ہوتا۔ تو جب میں 2 سال پہلے یہاں پر آیا تھا تب یہ ورلڈ سٹی والوں کے پاس نہیں تھا، تو اس کا فائدہ مجھے یہ ہوا تھا کہ میں اندر پھر کیمرہ لے گیا تھا اور ان کی جو قبر ہے مین اس کی میں نے پکچر لے لی تھی۔ یہ جو ابھی آپ رائٹ سائڈ کے اوپر میری پکچر دیکھ رہے ہیں یہ قطب الدین ایبک کی قبر ہے، اور اس کی مزار کی بڑی مزیدار ہائی لائٹ ہے وہ یہ ہے کہ ادھر جو دیواریں ہیں نا اس کے اوپر قطب مینار کے تھوڑے ماڈل سے انہوں نے نا بنائے ہوئے ہیں۔ میں زوم کر کے دکھاتا ہوں، یہ ایسے کر کے انڈیا کے اندر جو قطب مینار ہے اس کا سٹرکچر بالکل ایسے، تو یہ تھرو آؤٹ انہوں نے ساتھ پوری دیواروں کے ساتھ انہوں نے یہ پھر بنایا ہوا ہے۔ مجھے اکثر یہ دیکھ کے حیرانی ہوتی ہے کہ اتنے بڑے سلطان، اتنے بڑے بادشاہ ہیں جن کی جو قبر ہے وہ لاہور میں ہے، اور یہاں کے لوگ اکثر ان کو جانتے بھی نہیں ہیں۔ تو بہرحال جی یہاں پہ ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کا واچ